मुल्क में महंगाई एक हफ्ते में मजीद बढ़ गई है। चीनी की कीमत 229 रुपए फी किलो तक जा पहुंची। कोयटा में 229 रुपए कीमत, पेशावर में 200, कराची इस्लामाबाद में 195 रुपए फी किलो चीनी की कीमत बढ़ गई है। दूसरी तरफ पेट्रोल की कीमतों में भी बड़े इजाफे का इम्कान है। पेट्रोल का तो समझ आता है, चीनी तो बैन कर दो, एक तो ये सारे बैंकरप्ट हो जाएं, दूसरे इसको महजब दुनिया में व्हाइट शुगर कहते हैं। मैं पता नहीं, चुके भाई मैं तो पेंडू आदमी हूं बेसिकली, हमारे घर में नहीं चीनी इस्तेमाल होती। क्या होता है, शक्कर भी नहीं क्योंकि उसमें मिलावट होती है, गुड़ उसको क्रश करके इस्तेमाल करते हैं। और सुनाओ, वैसे बुरा इसलिए हुआ कि 27वीं आईनी तरमीम ताजा पास हुई है, तो मिठाई तो कौम को इस वक्त बहुत सख्त जरूरत है। रह गया पेट्रोल, तो वो तो रोज की बात है, ठीक हो रहा है। पार्लियामेंट और अदलिया जिंदाबाद, बस सारा कुछ ही जिंदाबाद। जी नेक्स्ट खबर, पीपल्स पार्टी की सेनेटर पलवशा मोहम्मद जई ने वजीर मुमलिकत खजाना की जानिब से FBI की कारकर्दगी बेहतर होने के जवाब में कहा, लगता है कि FBR ने आलमी अरवा में भी दफ्तर कायम कर लिया है। मेरे मरहूम वालिद को भी टैक्स रिटर्न जमा कराने के मैसेजेस आते हैं। मेरे वालिद 6 माह कबल फौत हो गए थे, हमने वालिद का डेथ सर्टिफिकेट भी जमा कराया। अच्छा बात सुनो, ये आपने कहा है वजीर मुमलिकत खजाना है कौन, तो मेरा पता हो तो पूछो। ये पीपल्स पार्टी की सेनेटर, हाँ वजीर मुमलिकत खजाना, वो खजाना साढ़े को है नहीं, तो ਇਹਦਾ मतलब है दो वजीर ने खजाने दे, एक दिन छुट्टी तो भेज दियो। खजाना कहाँ है, ਚੱਲ ਇੱਕ ਅਦਾ ਵਜ਼ੀਰ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਐਵੇਂ ਫੈਸ਼ਨ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ, तो बस ठीक है, डाइनिंग टेबल है, खाने ਨੂੰ कुछ नहीं पता, ਇਹੋ ਜਿਹਾ मामला है। लेकिन मुझे नहीं पता था कि वजीर मुमलिकत, आइंदा नाम लिया करो, मैं देखूं ये कौन साहब हैं। अच्छा, वो ये जो कह रही है ना कि मेरे वालिद 6 माह कबल और ये और वो, ये मामूलात हैं, ये वो बड़ा एक खूबसूरत शेर है। अब तो घबरा के ये कहते हैं कि मर जाएंगे, मर के भी चैन न पाया तो किधर जाएंगे। हाँ तो कफन चोरी शुरू हो गए, दादा मुर्दा को 15-20 दिन महीने का गैप पा के वो कफन ही ला जाते। अच्छा, जैसे अवाम वैसी अशराफिया, और जैसे अवाम और अशराफिया वैसे ही इदारे, ये FBR को मेरा सलाम पहुंचे। चलो ठीक है, अगली खबर FBR के हवाले से। FBR ने मुल्क भर में टैक्स चोरों को पकड़ने के लिए अपनी टीमों में तौसी कर दी है। कराची ता पेशावर पुरतायुश जिंदगी गुजारने वालों की निगरानी के लिए 7 रीजनल मॉनिटरिंग टीमें तश्कील दे दी गई हैं, जबकि हालिया सर्वे के मुताबिक मुल्क में फरोख्त होने वाले सिगरेट के 81.01% ब्रांड्स पर टैक्स स्टैंप ही मौजूद हैं। बिल्कुल, ये दिस इज व्हाट आवर प्यारा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान इज। ये अभी बात कर रहे थे अदलिया तो पार्लियामेंट, ये बाहर के सारे लफ्ज सुन के ना हमारी नई नस्ल भी ब्रो शरो इस तरह की अंग्रेजी बोलते हैं, वो बाकी जो हैं वो पता ही। अच्छा देखो बात सुनो, ये सिगरेट के जो ब्रांड्स की आप बात कर रहे हो, आपको पता है कि 1000 रुपए तक का पैकेट है आम, ब्लू सा होता था, मैं खुद पीता था वो। अब दूसरा एक और मैं वो अच्छा नहीं लगता दिखाना, तो वो जाहिर है उस पर टैक्स की को मोर शोर ये वो सवाल ही नहीं पैदा होता। 1000 का पैकेट है, नहीं होता। और बाकी, अच्छा बाकी जिन बदमाशों की बदमाश, हमें लफ्जों की भी तमीज नहीं है 99%। तुम ऐसे करो, जनरली मुझे अगली बार बताना, 100 बंदों से पूछना रहमान और रहीम का फर्क क्या है। बिस्मिल्लाह रहमान और रहीम, रहमान और रहीम का फर्क पूछना, मैं देखता हूं कितने, झूठ ना बोलना मेरे साथ, ठीक है, जानदारी से बताना, नहीं पता। ये लफ्जों का गमी खेल है, ये इदारे शिदारे क्या है ये। अच्छा, टीमों में तौसी करती, ਇਹਦਾ मतलब है रिश्वत तौसी होगी, खत्म। हराम खाने वालों की तादाद में इजाफा होगा, पुरतायुश जिंदगी गुजारने वाले अन्य हो तो नजर नहीं आता। सारा जोर इतने जाहिल सैलरी क्लास, होगा क्या, वो शुरू हो चुका है। फिर वो कहते हैं जी ठीक है, साडा जो एग्रीमेंट है दोबारा करो, अद्धे दे करो, अद्धा कैश दो वगैरह वगैरह। बहरहाल ये 81% ब्रांड्स पे, सिगरेट के ब्रांड्स पे टैक्स मोर मौजूद नहीं, और तो बहुत अच्छी बात, सारे मुल्क का यही हाल है, ये याद रखना।
یہ صرف ان لوگوں کا خون نچوڑتے ہیں جن میں اب خون باقی رہ نہیں گیا. وہی وجہ ہے، باقی یہ نہ تھے بھائی بال نے. چلو بالکل درست ہے صاحب. نیکسٹ ٹاپک. ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما فاروق ستار نے وزیر اعظم سے مطالبہ کیا کہ خدا را سارے اختیارات لے لیں، 130 شہروں میں ہمیں زہران ممدانی دے دیں. سبحان اللہ بھائی، گل کروں تو پہلے سوچ، ساڈے رواج نہیں ہے. یہ ایم کیو ایم والے ایک زمانے میں بڑے برائٹ ہوتے تھے، آہستہ آہستہ یہ بھی میرے خیال زنگ لگ گئے ہیں، ان کو ڈل ہو گئے ہیں یہ. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ تم ہمیں یہ 130 شہروں میں نیو یارک کے باسیوں جیسا دماغ دے دو. انہوں نے نہیں دیکھے رائی ہے، جٹ ہے، بٹ ہے، گجر ہے، چٹھا ہے، مٹھا ہے، کیا ہے. انہوں نے نہیں دیکھا کہ میاں صاحب ہے، چودھری صاحب ہے، ملک صاحب ہے، فلانا ہے. تو یہ اب کہنا 113 شہر میں زہران ممدانی تسی تانوں دے بھی دے کوئی تو تواڈے عوام اس قابل ہے نا کہ وہ مل پان. بالکل ٹھیک. عبدالستار صاحب، مجھے صرف اس بات کا جواب دے دیں آپ حضرت صاحب، فاروق ستار صاحب، مجھے بتاؤ دے دیتے ہیں اور دینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کے پاس موجود ہیں. ان کو ووٹ کون دے گا؟ نیو یارکرز. میں نے ان کو سلام پیش کیا. یہ عجیب و غریب مطالبے ان کے، تم نے وہ دن ہی نہیں آنے دیا. یہ صدیوں کے غلام ہیں. وہ شہاب الدین غوری اور فلاں سے لے کے پھر مغل، پھر گورے، اس کے بعد یہ لوگ کالے پیلے. یہ تو رعایا ہیں. یہ کبھی انہوں نے سٹیزن شپ کا مزہ لیا ہی نہیں. وہ آج بھی سٹیزنز نہیں ہیں، رعایا ہیں، اندر سے مرے ہوئے. اب ان کے پاس زہران ممدانی یا جو بھی ان کا نام ہے، ان کو آپ دے بھی دو گے، دے دیں. ان فارم 47 تے لے آؤ گے، وہ تسی کرنا نہیں. بندے دے پتر تے نہیں آن دینے. اس لیے چھوڑو، جانے دو کہ یہاں تو آوے آوے جاوے جاوے فلاں دے نعرے بجن گے تو سورج چاند رہے گا، تیرا نہ کھیت سوا، میں فلاں کا مشن پورا کروں گا. جنہ دے بارے پھر بات کمال لو، ووٹ کو عزت دو. سبحان اللہ. نہیں، وہ باشعور عوام تھے، وہ لے آئے. تو اتنے کسی نے نہیں دینا. عوام کی سوچ تبدیل ہوگی. اور بات سنو، میں کئی بار سوچتا ہوں کہ یار یہ اتنے چول اور بیوقوف نہیں ہو سکتی اس ملک کی اشرافیہ کہ عوام کو پسماندہ رکھے، جاہل رکھے. ان میں کوئی طاقتور برینز پیدا، کریٹو کوئی سائنٹسٹ پیدا ہو، کوئی ٹیکنالوجسٹ ہو، فلانا. وہ سوچتے ہیں کہ اگر ان کو ہوش آ گئی تو پھر باقی سارا کچھ اگر ٹھیک ہوگا تو وہ یہ سسٹم بھی ٹھیک کر دیں گے. ہمیں تو ٹھڈے مار کے باہر نکال دیں. یہ سائیں مائیں چوئی صاحب فلانا صاحب یہ سارا ختم ہو جائے گا. تو پاکستان میں اگر اس کی وجہ ہے امکانات بڑھتے چلے جاتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ سارے بچوں کو پڑھاؤ گے تو سارے نیوٹن بن جائیں گے. امکانات، جتنا زیادہ بچہ آپ کا پڑھا لکھا ہوگا اتنے ہی نسبتاً امکانات بڑھیں گے کہ ان میں سے کوئی بریلینٹ. خیر چھوڑو، کچھ اور بات کرو. ٹھیک ہے